कौमी आवाज़ के नाजरीन खुश आमदीद। रूस यूक्रेन जंग में खतरनाक मोड़ आ गया। यूक्रेन तो एक बहाना है, अमेरिका का असल निशाना रूस ही था। दोस्तों, रूस क्यों और कैसे अमेरिका का अगला निशाना था और है, इसकी क्या बड़ी वजूहात हैं। अमेरिका अब रूस यूक्रेन जंग का सहारा लेकर कौन सा घिनौना खेल खेलने जा रहा है, आज की वीडियो में दिल दहला देने वाले इंकशाफात आपसे शेयर करूंगा। दोस्तों, ये जंग जो 7वें रोज़ में दाखिल हो चुकी है, ये तो सिर्फ एक ट्रेलर चल रहा है, असल जंग तो अभी शुरू होनी है। इस जंग का मरकज़ कहाँ होगा, ये बहुत बड़ी खबर आज की वीडियो में भी जानिए। रूस का यूक्रेन के बाद अगला टारगेट कौन सा मुल्क है, रूस चाहता क्या है, क्या हम वाकई आलमी जंग के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। अमेरिका ने ऐसी कौन सी धमकी पुतिन को दे दी जिसके बाद से हालात बिगाड़ की तरफ बढ़ना शुरू हो गए हैं। दोस्तों, ये सब जानने से कबल आपको बताते हैं कि क्या वाकई ऐसे हालात बन चुके हैं कि रूस या अमेरिका जौहरी हथियार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, दुनिया ये समझती रही कि पुतिन ऐसा वैसा कुछ नहीं करेंगे, लेकिन पुतिन अब वो सब कुछ कर रहा है जो मैंने सोचा भी ना था। दुनिया ने सोचा वो कभी भी क्रीमिया पर कब्जा नहीं करेंगे, मगर उन्होंने किया। वो कभी भी डोंबास में जंग शुरू नहीं करेंगे, मगर पुतिन ने डोंबास में जंग छेड़ दी। पुतिन यूक्रेन पर बाकायदा हमला नहीं कर सकते, मगर उन्होंने कर दिया। अब मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि ये जुमला कि ऐसा कभी नहीं हो सकता का इतलाक पुतिन पर नहीं होता। मतलब हर नामुमकिन चीज़ जो आप पुतिन के बारे में सोचते हैं, वो वैसा सब कुछ करने के लिए तैयार बैठा होता है जैसा कि उसने माजी में करके दिखाया है। अब इस सारे मामले में अहम सवाल निकल कर ये आता है कि पुतिन एटम बम चलाने से तो पीछे नहीं हटेगा, लेकिन क्या पुतिन पहल भी करेगा? ये इंतहाई अहम और दिलचस्प सवाल भी है। दोस्तों, ये कोई फर्जी सवाल नहीं है। रूसी सदर गुज़िश्ता दिनों अपने मुल्क की जौहरी फोर्सेस को अलर्ट रहने का हुक्म दे चुके हैं। पुतिन ने इस फैसले की वजह नेटो रहनुमाओं की जानिब से जारी करदा जारहाना बयानात को करार दिया है। हालिया दिनों में पुतिन के बयानात को ज़रा गौर से सुने। जब उन्होंने टीवी पर एक खसूसी फौजी ऑपरेशन के आगाज़ का ऐलान किया, जो दरअसल यूक्रेन पर बाकायदा हमला था, तो उन्होंने एक तंबीह भी जारी की। अगर कोई भी इस मामले में बाहर से मुदाखलत करने के बारे में सोच रहा है, तो वो जान ले कि अगर ऐसा किया गया तो उसे नताइज भुगतना होंगे जिनकी नज़ीर तारीख में नहीं मिलती। नोबल इनाम याफ्ता अमेरिकी सहाफ़ी का मानना है कि पुतिन का जंग से कबल ही एक ऐसा बयान देना बराह रास्त जौहरी जंग की दावत भी देना था। पुतिन ने अपनी तकरीर में एक बटन पर हाथ फेरा और दुनिया को दिखाया कि बस यूरोप की तबाही एक बटन से दूर है। पुतिन कई बार कह चुके हैं कि अगर रूस ही बाकी नहीं रहेगा तो फिर बाकी दुनिया की क्या ज़रूरत है, लेकिन किसी ने इस पर तवज्जो ना दी। लेकिन ये धमकी है कि अगर रूस से उसकी ख्वाहिश के मुताबिक बर्ताव नहीं किया गया तो फिर सब कुछ तबाह हो जाएगा। पुतिन ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि मैं रूस का आम शहरी और रूस का सदर भी हूँ। ऐसे में अगर कोई शख्स ये सोचे कि रूस दुनिया पर ना रहे, तो फिर पुतिन ने कहा हमें भी ऐसी दुनिया नहीं चाहिए जिसमें रूस का वजूद ना हो। दोस्तों, अब जल्दी से सन 2022 में आ जाएं। पुतिन यूक्रेन के खिलाफ जंग का आगाज़ कर चुके हैं, लेकिन रूस की तवक्का के बरखिलाफ एक जानिब यूक्रेन की अफवाज शदीद मुज़ाहमत कर रही है, तो दूसरी जानिब मगरबी ममालिक मॉस्को के खिलाफ मुआशी और मालियाती पाबंदियाँ आयद करने पर मुतक़िद हो रही हैं। पुतिन का वज़ा करदा निज़ाम खतरे में पड़ चुका है। दिफाई मुबस्सरीन का कहना है कि इस वक्त पुतिन मुश्किल में पड़ चुके हैं। उन्होंने कहा कि मगरिब की जानिब से रूस के मरकज़ी बैंक के असासे मुंजमद करने के बाद रूस का मालियाती निज़ाम मफलूज होगा, तो फिर पुतिन के पास ज़्यादा रास्ते नहीं बचेंगे, फिर निज़ाम चल ही नहीं पाएगा। दोस्तों, पुतिन के पास एक रास्ता ये है कि वो यूरोप की गैस सप्लाई मुनक़ता कर दें और उम्मीद करें कि इससे यूरोपीय ममालिक पीछे हटने पर मजबूर हो जाएंगे। एक और रास्ता ये भी है कि वो बरतानिया और डेनमार्क के दरमियान शुमाली समंदर में किसी मकाम पर एक न्यूक्लियर बम गिरा दिया जाए। अगर पुतिन ने वाकई जौहरी ऑप्शन का इंतखाब कर लिया तो
تو کیا ان کے قریبی لوگوں میں سے کوئی ان کو روکنے کی کوشش کرے گا؟ دفاعی مبصر کا کہنا ہے کہ روس کی سیاسی اشرافیہ عوام کے ساتھ کبھی بھی نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ حاکم کا ساتھ دیتی ہے۔ پیوٹن کے روس میں حاکم بہت طاقتور ہے، یہ ایک ایسا ملک ہے جہاں کرمنل جو چاہتا ہے کر سکتا ہے کیونکہ اسے روکنے والا کوئی نہیں۔ دوستو، روس کے دفاعی مبصرین کا کہنا ہے کہ روس میں کوئی بھی پیوٹن کے سامنے کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے۔ ہم واقعی ایک خطرناک موڑ پر اب بھی کھڑے ہیں۔ یوکرین کی جنگ پیوٹن کی جنگ ہے۔ اگر کرمنل یعنی پیوٹن نے اپنے جنگی مقاصد حاصل کر لیے تو پھر یوکرین کی خود مختاری کے مستقبل پر سوالیہ نشان لگ جائے گا۔ دوسری جانب اگر پیوٹن کو بھاری نقصانات اٹھانا پڑتے ہیں اور ایسا ظاہر ہوتا ہے کہ وہ ناکام ہو رہے ہیں تو پھر ڈر ہے کہ کہیں وہ کچھ اور نہ کر بیٹھیں۔ دوستو، یوکرین پر مکمل قبضے کے بعد ماسکو کی اگلی منزل مالدووا ہے، اور اگر آپ کو نہیں معلوم تو جان لیں، مالدووا نیٹو کا الائنس ہے، اور امریکی صدر بائیڈن نے روس کو براہ راست دھمکی دے رکھی ہے کہ اگر روس نے نیٹو ممالک کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کی تو پھر امریکہ کسی صورت پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اس وقت یوکرین نیٹو کا الائنس نہیں ہے، اس لیے امریکہ اور نیٹو ممالک اپنی فورسز یوکرین میں نہیں بھیج سکتے۔ لیکن اگر مالدووا میں پیوٹن نے حملہ کرنے کی غلطی کی تو یہ انتہائی تباہ کن ہوگا، اور یہی وقت ہوگا جب جوہری ہتھیار یا تیسری عالمی جنگ کا طبل بج جائے گا۔ دوسری طرف روسی صدر نے بھی یہ کہہ رکھا ہے کہ اگر ہمارے راستے میں کوئی تیسرا ملک آیا تو ہم اس ملک کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ ایک اندازے کے مطابق یوکرین جنگ کے ساتھ نئی جنگ کا آغاز بلیک سی میں شروع ہونے جا رہا ہے۔ روس سمندر میں اپنے خطرناک ایٹمی بحری بیڑے لا چکا ہے، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ایک طرف جوہری ہتھیار امریکہ کی طرف چلیں گے اور دوسرا جوہری دھماکہ مانچسٹر میں کیا جائے گا۔ روس کے صدر پیوٹن نے روس کی نیوکلیئر فورسز کو خصوصی الرٹ پر رہنے کا حکم دے رکھا ہے، جس سے دنیا بھر میں تشویش کی لہر پائی جاتی ہے۔ دوستو، جوہری ہتھیار وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے کے لیے بنائے جاتے ہیں۔ دوسری عالمی جنگ کے دوران جاپان کے شہر ہیروشیما میں 1,46,000 افراد کو ہلاک کرنے والا بم 15 کلو وزنی تھا۔ دوستو، یہاں یہ بات قابل غور ہے کہ ہیروشیما پر جو بم برسایا گیا تھا اس کا وزن 15 کلو ٹن وزنی تھا، لیکن دور جدید کے جوہری وار ہیڈز 1000 کلو ٹن سے زیادہ کے ہو سکتے ہیں۔ جوہری دھماکے کے فوری اثر والے خطے یا جس جگہ جوہری دھماکہ کیا جائے گا وہاں زندگی کے کوئی آثار باقی نہیں رہیں گے۔ میں دوبارہ یہ بات آپ کے ذہن نشین کرتا چلوں کہ ہیروشیما میں جو بم برسائے گئے تھے ان کا وزن 15 ٹن کے قریب تھا، لیکن موجودہ دور میں جو جوہری ہتھیار تمام ممالک کے پاس ہیں، ایک اندازے کے مطابق ان کے 15 نہیں بلکہ ان کا وزن 1000 ٹن کے قریب ہے۔ سوچیں کتنا تباہ کن ہوگا اگر یہ جوہری دھماکہ کسی بھی وجہ سے کسی بھی ملک نے کر دیا تو۔ ذرائع کے مطابق امریکہ سمندری راستے کے ذریعے اپنے جوہری ہتھیار لا چکا ہے، جس کے بعد یہ مانا جا رہا ہے کہ پیوٹن کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتا ہے۔ دوستو، ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔